गिलगित बल्तिस्तान में आम इंतखाबात, पोलिंग का वक्त ख़त्म हो गया। वोटों की गिनती जारी। वोटिंग सुबह 8 बजे शुरू हुई जो बिला तातुल 5 बजे तक जारी रही। सारा दिन वोटर्स नुमाइंदों के इंतखाब के लिए मुतहरिक रहे। पोलिंग स्टेशन पर आवाम का रश नजर आया। 24 नशिस्तों पर 403 उम्मीदवार मैदान में हैं। 9,58,000 से ज्यादा वोटर्स हक़ राय दही के लिए अहल थे। GB के मुख्तलिफ अजला में 1300 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन कायम किए गए। गिलगित बल्तिस्तान में मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान आमने सामने। हल्का GBA2 के पोलिंग स्टेशन नंबर 403 पर कारकुनान में तल्ख कलामी और हाथापाई। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हफीजुर रहमान के पोलिंग स्टेशन के दौरे को तनाज़े की वजह करार दिया जाता है। वाक़े के वक्त निगरान वज़ीर दाखिला साजिद बेग भी पोलिंग स्टेशन पर ही मौजूद थे। पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज दो अलग अलग जमातें हैं। सही। हम अपने मंशूर पे इलेक्शन लड़े, वो अपने प्रोग्राम पे इलेक्शन लड़े। तो तमाम तर फोकस हमारा जो है वो वोटर पे है और फॉर्म 45 पे है। हमारे उम्मीदवार इस वक्त आजाद है, किसी का निशान खेमा है तो कोई विकेट पे लड़ रहा है तो कोई चारपाई के साथ है। इंशाअल्लाह ताला यहाँ पे अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब हो। जिस तरह के इंतखाबी मैदान से पूरे पाकिस्तान तक गिलगित बल्तिस्तान का इंतखाबी मार्का कैसा रहा, कहाँ गड़बड़ हुई, किसने पहला वोट कास्ट किया। बोल न्यूज़ की काबिले एतमाद रिपोर्टिंग टीम और माहिर तज्जिया निगारों ने रिवायत बरकरार रखी। सबसे पहले आवाम को हकीकी खबर से आगाह किया, खबर से जुड़ी सच्चाई का दुरुस्त और मुस्तरद तज्जिया किया। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन की खुसूसी नशरियात को आवाम की पजीराई हासिल। गवर्नमेंट से ये मुतालिबा है कि सबसे पहले हमारा जो रोड का मुतालिबा है, उसके साथ हमारे लिए साफ पानी का मुतालिबा है। बेरोजगारी की वजह से बाहर फिर रही हो। दूसरा जो अहम मसला है वो इंटरनेट का है। उनमें तो एक बिजली है, यहाँ पर लाइट नहीं है, लोग बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। 22 घंटे की लोड शेडिंग होती है। उसके अलावा जो है रोड इंफ्रास्ट्रक्चर खराब है यहाँ पर, इसको ठीक करना है। यहाँ पे जो अस्पतालों का निज़ाम है इसको ठीक करना है। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने नए उम्मीदवारों से बड़ी उम्मीदें लगा लीं। किसी ने पीने का साफ पानी मांग लिया तो अक्सरियत ने बिजली और गैस के मसाइल की फराहमी का मुतालबा कर दिया। नौजवानों ने तेज़ रफ्तार इंटरनेट की डिमांड कर दी। बोल न्यूज़ के माइक पर अपने लिए आवाज़ उठाते हुए कहा कि जो भी इक़्तिदार में आए खुलूस से दिल के साथ आवाम की खिदमत करे। वफाकी हुकूमत ने बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10 से 15% इजाफे की तजवीज़ दी है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत गैर रस्मी इजलास में PSDP टैक्सेस और तनख्वाहों पेंशन में इजाफे पर मुशावरत की गई। वफाकी वज़ीर ख़जाना ने वज़ीर आज़म को बजट के अहम पहलुओं पर ब्रीफिंग दी। ज़राए के मुताबिक अफरात ज़र की शरह के तनासब से तनख्वाहों में इजाफा तजवीज़ किया गया। वज़ीर आज़म ने हिदायत दी है कि दस्तयाब वसाइल की रोशनी में वर्किंग की जाए ताकि मुलाजमीन को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम किया जा सके। और कराची में जुर्म का सिलसिला ना रुक सका। न्यू कराची में घर के अंदर फायरिंग, एक शख्स जान से गया। पुलिस के मुताबिक इब्तदाई तौर पर वाक़या खुदकुशी मालूम होता है। जुर्म पर काबू पाने के लिए पुलिस का भी एक्शन। मुख्तलिफ इलाकों में 5 पुलिस मुकाबले, 9 मुल्जिमान गिरफ्तार। असलहा, मोटरसाइकिलें और छीना गया सामान बरामद। हॉक्स बे के करीब समंदर में डूबने वाले नौजवान की तलाश जारी। गुलबर्ग मूसा कॉलोनी में शादी की तकरीब के दौरान फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक जबकि एक जख्मी। गिलगित बल्तिस्तान में गालम गलोच की सियासत देखने को मिली। कुछ वफाकी वज़रा भी गिलगित गए। इलेक्शन कमीशन के क़वायद व ज़वाबित की धज्जियाँ उड़ाई गई। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील नाम मेमन की वीडियो से गुफ्तगू कहा, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरानी सुप्रीम लीडर के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पैगाम लेकर ईरान पहुँच गए। मोहसिन नकवी की ईरानी वज़ारत दाखिला आमद हम मनसब इस्कंदर मोमिनी से मुलाकात। ईरान अमरीका जंग मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ गुफ्तगू। ईरानी खबरसा एजेंसी इरना के मुताबिक मोहसिन नकवी अहम पैगाम आयतुल्लाह सैयद मुश्तबा खामेनी तक पहुँचाएंगे।
روانگی سے قبل وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات، اعلیٰ حکام بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم نے بھی ایران امریکہ مذاکرات کے حوالے سے محسن نقوی کو خصوصی ہدایات دیں۔ محسن نقوی کا دورہ ثالثی کی کوششوں کا حصہ ہے، خطے کی صورتحال اور کشیدگی میں کمی کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال ہوگا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی دعوت پر لبنان کے آرمی چیف سرکاری دورے پر پاکستان کے لیے روانہ۔ برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق لبنانی فوج نے ابھی تک دورے کے دورانیے یا تفصیلی ایجنڈے کے بارے میں کوئی باضابطہ معلومات جاری نہیں کی۔ لبنانی آرمی چیف کا یہ دورہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب پاکستان جنگ بندی کو مستقل بنانے کے لیے سفارتی کوششیں کر رہا ہے۔ دوسری جانب لبنان کو اسرائیلی حملوں کا سامنا ہے۔ ابن ہرمز کے اعتراف، امریکہ اور ایران میں پھر کشیدگی۔ امریکہ کا ایران کے ریڈار تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ، پاسداران انقلاب کا بھی جوابی وار۔ خطے میں امریکی اڈوں اور ابن ہرمز سے گزرنے والے ٹینکروں کو نشانہ بنایا گیا۔ پاسداران انقلاب نے ابن ہرمز میں ایک امریکی کمپنی سے منسلک کارگو جہاز کو تحویل میں لے لیا۔ سینٹ کام کے مطابق امریکہ نے گروک اور جزیرہ قشم میں ریڈار تنصیبات کو نشانہ بنایا، جبکہ ایران کے 7 میں سے 6 میزائل تباہ کر دیے گئے۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے خبردار کیا ہے کہ امریکی کارروائیاں جاری رہیں تو ابن ہرمز مکمل بند کر دی جائے گی، جس کا ذمہ دار امریکہ ہوگا۔ ایران کے پاس صرف 21 سے 22% میزائل باقی رہ گئے ہیں، معاہدے کے سوا کوئی راستہ نہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا انٹرویو، کہا جنگوں اور تنازعات کے حل میں وقت لگتا ہے، ایسے معاملات فوری طور پر طے نہیں ہوتے۔ دعویٰ کیا کہ ایران مستقبل میں ایسے اقدامات کرنے پر مجبور ہوگا جن کو اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ ایران نے جنگ بندی کے لیے کسی معاہدے پر اتفاق نہیں کیا کیونکہ وہ خود کو طاقتور اور غیور سمجھتا ہے، لیکن معاملات اچھے انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ موجودہ صورتحال مثبت سمت میں آگے بڑھ رہی ہے۔ ایران کے طاقتور ہونے سے مغرب کا دیرینہ ڈراؤنا خواب حقیقت بن گیا۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر برائے خارجہ امور ڈاکٹر علی اکبر ولایتی کا اہم بیان، بولے خطے میں سمجھوتے کا خواب دیکھنے والے بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں۔ ایران مزید مضبوط ہو رہا ہے، تصوراتی نقشہ دوبارہ تشکیل دیا جا رہا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ آیت اللہ علی خامنائی پر حملے کے وقت میں اسی دفتر میں موجود تھا اور ملبے سے باہر نکلا۔ ایرانی سپریم لیڈر اور صدر ٹرمپ کے درمیان ملاقات فی الحال حقیقت پسندانہ نہیں لگتی۔ صدر ٹرمپ حقیقی دنیا میں نہیں رہتے۔ سعودی عرب خطے کا بڑا ملک اور اہم کھلاڑی ہے۔ ایران اور سعودی عرب مل کر امن، استحکام اور ترقی لا سکتے ہیں۔ وفاقی حکومت نے بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10 سے 15% اضافے کی تجویز دے دی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت غیر رسمی اجلاس میں PSGP ٹیکسز اور تنخواہوں و پینشن میں اضافے پر مشاورت کی گئی۔ وفاقی وزیر خزانہ نے وزیر اعظم کو بجٹ کے اہم پہلوؤں پر بریفنگ دی۔ ذرائع کے مطابق افراط زر کی شرح کے تناسب سے تنخواہوں میں اضافہ تجویز کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے ہدایت دی ہے کہ دستیاب وسائل کی روشنی میں ورکنگ کی جائے تاکہ ملازمین کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جا سکے۔ وفاقی بجٹ میں ٹیکس نیٹ اور محصولات میں اضافے پر خصوصی توجہ مرکوز۔ بجٹ تجاویز میں کاروباری سرگرمیوں اور درآمدی شعبے کے لیے تبدیلیاں متوقع۔ ایکسپورٹرز پر 1% ایڈوانس ٹیکس ختم کرنے اور برآمدات بڑھانے کے لیے بڑے ٹیکس ریلیف کی تجویز دی گئی۔ بیوٹی پارلرز، ہیلتھ فٹنس اور کلینکس کی درآمدی مشینری پر ٹیکس ریلیف متوقع ہے، جبکہ سن بلاک اور شیونگ کریم سمیت متعدد درآمدی مصنوعات سستی ہونے کا امکان ہے۔ بچوں کے فارمولا دودھ، کیچپ، گھی اور چائے پر قیمت درج کرنے کی تجویز بھی شامل۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔